नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नाज़रीन इकराम, मैं जमशेद मल्ली हूँ। आज अल्हम्दुलिल्लाह 13वां रोज़ा है और हम इंशाअल्लाह 13वें पारे का ख़ुलासा आपके साथ शेयर करने की सआदत हासिल करेंगे। 13वें पारे का आगाज़ भी सूरह यूसुफ से होता है। जनाब यूसुफ अलैहिस्सलाम जब जेल से आज़ाद हो गए तो बादशाह ने जनाब यूसुफ को अपने करीबी मुसाहिबीन में शामिल कर लिया। आप इब्तदाई तौर पर वज़ीर ख़ज़ाना और बाद में अज़ीज़ मिस्र के मनसब पर फाइज हो गए। जनाब यूसुफ अलैहिस्सलाम ने ज़री निज़ाम को बड़ी तवज्जो से चलाया और खुशहाली के 7 सालों में मुस्तकबिल के लिए बेहतरीन प्लानिंग की, यहाँ तक कि जब पूरी दुनिया में कहत साली आम हो गई तो मिस्र की मईशत इंतहाई मजबूत और मुस्तहकम हो चुकी थी। कहत साली अपने अरूज पर पहुंची तो गले के हसूल के लिए दुनिया भर से काफ़िले मिस्र पहुंचने शुरू हो गए। जनाब याकूब अलैहिस्सलाम के बेटों ने भी मिस्र का रुख किया। जब वो अजीज़ मिस्र के महल में दाखिल हुए तो जनाब यूसुफ अलैहिस्सलाम अपने भाइयों को पहचान गए, जबकि आपके भाई आपसे गाफिल थे। आपने बातों बातों में अपने भाइयों से कहा कि अगली मर्तबा अपने छोटे भाई बिन्यामीन को भी साथ लाना। अगर तुम अपने छोटे भाई को न लाए तो तुम्हें गले से कुछ भी नहीं मिलेगा। और साथ ही जो पूंजी उनके भाई गल्ला खरीदने के लिए लाए थे उसको भी अपने भाइयों के सामान में डाल दिया। जब जनाब यूसुफ अलैहिस्सलाम के भाई जनाब याकूब अलैहिस्सलाम के पास पहुँचे तो उन्होंने अज़ीज़ मिस्र की बहुत ज़्यादा तारीफ़ की और साथ ही ये भी बतलाया कि अज़ीज़ मिस्र की ख्वाहिश थी कि हम भाई बिन्यामीन को भी साथ लेकर जाएं। जनाब याकूब अलैहिस्सलाम ने जवाब में कहा कि क्या मैं तुम पर उसी तरह एतमाद करूं जिस तरह मैंने इससे कबल तुम पर यूसुफ अलैहिस्सलाम के मामले में किया था। इस पर जनाब याकूब के बेटे खामोश हो गए। जब सामान खोला गया तो उसमें से गले के साथ साथ पूंजी भी बरामद होगी। इस पर याकूब अलैहिस्सलाम के बेटों ने कहा, देखिए बाबा, अज़ीज़ मिस्र ने तो हमारी पूंजी भी हमें दे दी है। अब जनाब याकूब अलैहिस्सलाम ने कहा कि मैं बिन्यामीन को तुम्हारे साथ उस सूरत में रवाना करूँगा कि तुम उसकी हिफाजत की कसम खाओ। बेटों ने जनाब याकूब अलैहिस्सलाम के सामने हलफ दिया तो जनाब याकूब अलैहिस्सलाम ने अपने बेटों को नसीहत की कि जब मिस्र में दाखिले का वक्त आए तो अलहदा दरवाज़ों से दाखिल होना। जब यूसुफ अलैहिस्सलाम के भाई दोबारा उनके पास पहुँचे तो जनाब यूसुफ अलैहिस्सलाम ने जनाब बिन्यामीन को अलहदा एक तरफ कर लिया और उनसे कहा कि मैं आपका भाई यूसुफ हूँ। इसके बाद यूसुफ ने अपना प्याला जनाब बिन्यामीन के सामान में रखवा दिया। जब काफ़िला रवाना होने लगा तो ऐलान करवाया गया कि काफ़िले वालों, तुम चोर हो। जनाब याकूब अलैहिस्सलाम के बेटों ने जवाब दिया कि अल्लाह की कसम, हम ज़मीन पर फसाद फैलाने नहीं आए और न ही हम चोर हैं। इस पर उनसे कहा गया कि अगर तुम में से किसी के सामान से बादशाह का प्याला बरामद हो गया तो उसकी क्या सज़ा होगी। जवाब में जनाब यूसुफ के भाइयों ने कहा कि उसकी सज़ा ये है कि जो मुजरम होगा वो खुद अपने किए का ज़िम्मेदार होगा। जब सामान की तलाशी ली गई तो जनाब बिन्यामीन के सामान से वो प्याला बरामद हो गया। जनाब यूसुफ अलैहिस्सलाम के भाइयों ने इस मौका पर बड़े अजीब रद्द-ए-अमल का इज़हार किया और कहा कि अगर बिन्यामीन ने चोरी की है तो इससे कबल उनके भाई यूसुफ ने भी चोरी की थी। इस पर जनाब यूसुफ ने कहा कि जो तुम इल्ज़ाम तराशी करते हो इसकी हकीकत से अल्लाह बखूबी आगाह है। जनाब यूसुफ अलैहिस्सलाम के भाइयों ने ये भी कहा कि आप हम भाइयों में से किसी एक को पकड़ लें। जनाब यूसुफ ने कहा कि माज़अल्लाह, हम किसी मुजरम की जगह किसी दूसरे को किस तरह पकड़ सकते हैं। जनाब यूसुफ के एक भाई ने कहा
کہ میں تو واپس نہیں جاؤں گا یہاں تک کہ بابا یعقوب مجھے اجازت نہیں دیں گے یا اللہ میرے حق میں کوئی فیصلہ نہیں فرما دیتا۔ جناب یوسف کے بھائی جناب یعقوب کے پاس پہنچے اور ان کو جناب بنیامین کی گرفتاری کی خبر دی تو جناب یعقوب نے بلند آواز سے جناب یوسف کا نام دیا اور آپ اتنی شدت سے روئے کہ آپ کی بینائی بھی چلی گئی۔ جناب یعقوب نے اپنے بیٹوں کو نصیحت کی کہ آپ اللہ کی رحمت سے نا امید نہ ہوں اور جناب یوسف اور ان کے بھائی کو تلاش کریں۔ اب جناب یوسف کے بھائی دوبارہ مصر آئے تو انہوں نے جناب یوسف کے پاس آ کر اپنی غربت کی شکایت کی اور صدقے کا تقاضا کیا تو جناب یوسف نے پوچھا کیا آپ بھول گئے جو آپ نے اپنے بھائی یوسف کے ساتھ کیا تھا؟ بھائیوں نے کہا آپ یوسف کو کیسے جانتے ہیں؟ کہیں آپ ہی تو یوسف نہیں؟ کہا میں یوسف ہوں اور یہ میرا بھائی ہے۔ اللہ نے ہم پر احسان کیا، بے شک جو صبر اور تقوی کو اختیار کرتا ہے تو اللہ نیکوکاروں کے اجر کو ضائع نہیں کرتا۔ اس موقع پر جناب یوسف کے بھائی انتہائی شرمسار ہوئے اور انہوں نے آپ سے معافی چاہی تو جناب یوسف علیہ السلام نے کہا تم سے کوئی مواخذہ نہیں ہوگا اور اللہ بھی تمہیں معاف کرے۔ جناب یوسف علیہ السلام نے اپنے بھائیوں کو اپنی قمیض اتار کر دی اور کہا کہ جناب یعقوب کے چہرے پر ڈالنا، ان کی بینائی واپس آ جائے گی اور آئندہ ان کو بھی اپنے ہمراہ لانا۔ جناب یعقوب کے بیٹے جب آپ کی قمیض لے کر روانہ ہوئے تو جناب یعقوب نے اپنے گھر میں موجود افراد سے مخاطب ہو کر کہا کہ مجھے بیٹے یوسف کی خوشبو آ رہی ہے۔ جب مصر سے آپ کے بیٹے آئے اور انہوں نے آپ کے چہرے پر قمیض ڈالی تو جناب یعقوب کی بینائی واپس آ گئی۔ سب اہل خانہ مصر کو روانہ ہو گئے۔ جب جناب یوسف کے پاس پہنچے تو آپ نے جناب یعقوب کو تخت پر بٹھا لیا۔ جناب یعقوب اور ان کے 11 بیٹے جناب یوسف کے سامنے جھک گئے۔ اس شریعت میں تعظیمی سجدہ جائز تھا جبکہ مسلمانوں کے لیے تعظیمی سجدہ منع ہے۔ حضرت یوسف نے اس موقع پر پروردگار عالم کا شکر ادا کیا اور دعا مانگی کہ اے میرے پروردگار مجھے اسلام پر موت دینا اور صالحین کے ساتھ ملا دینا۔ جناب یوسف علیہ السلام کا واقعہ عروج و زوال کی ایک داستان اور صبر و استقامت کی دستاویز ہے۔ اس سے یہ سبق ملتا ہے کہ اللہ صبر کا پھل ضرور دیتا ہے چاہے اس میں کچھ دیر ہی ہو۔ اس کے بعد سورہ الرعد ہے۔ آغاز میں اللہ تعالیٰ نے اپنی نعمتیں جتلاتے ہوئے بتلایا کہ اللہ تعالیٰ نے انسانوں کے لیے انواع و اقسام کے پھل پیدا کیے۔ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ اللہ نے ہر قوم میں ایک ہادی مبعوث فرمایا۔ یہ بھی بتلایا کہ بجلی کی کڑک اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا کرتی ہے اور فرشتے اللہ کے خوف سے کانپتے ہیں۔ فرمایا کہ دلوں کا امن اور سکون اللہ کے ذکر اور اس کی یاد سے حاصل ہوتا ہے۔ اس کے بعد سورہ ابراہیم ہے۔ ابراہیم نے اپنی اولاد کی دنیاوی اور اخروی فلاح و بہبود کے لیے بہت سی دعائیں مانگی اور ہر وقت اللہ تعالیٰ کی شکر گزاری کے جذبات سے معمور رہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سیرت میں ہمارے لیے یہ درس اور سبق موجود ہے کہ ہمیں ہر وقت اللہ تعالیٰ سے دعائیں مانگتے رہنا چاہیے اور کسی بھی وقت اس کی حمد کو نہیں چھوڑنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں قرآن مجید میں بیان کردہ مضامین سے سبق حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ ناظرین، اگر آپ کو یہ میری کاوش پسند آئی ہو تو اس ویڈیو کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو کے ساتھ، اگلے پارے کی کلاسز کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم۔